औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। Welcome to Dawra Quran 2024 and this is session number 149. सूरह बनी इसराइल हम पढ़ रहे हैं जिसको सूरह इसरा भी कहते हैं। सबक शुरू करते हैं। हम लोग वो उसूल पढ़ रहे थे और वो सबक पढ़ रहे थे जो अल्लाह ताला सिखा रहा है उस उम्मत को और उस जमात को जिसको हिजरत के लिए तैयार किया जा रहा है। सबक 32 पे ख़त्म हुआ था जिसमें अल्लाह ने फरमाया था वला तक़रबुज़ ज़िना, और मैंने आपको इसकी हिकमत बताई थी कि अल्लाह ताला ऐसा वला तक़रबु, इसे करीब भी नहीं जाना, यानी किसी ऐसे अमर को भी नहीं इख्तियार करना जो इंसान को इस गुनाह तक ले जाए। वला तक़्तुलुन नफ्स, और ना तुम कत्ल करो उस जान को, अल्लती, वो जो हर्रमल्लाहु, मुहतरम किया है उसको अल्लाह ने, हराम किया है उसको कत्ल करना, इल्ला बिलहक, मगर हक के साथ। और कत्ल नफ्स बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान में है कि जिसने एक जान को कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत को मार डाला। सो बेगुनाह को बगैर किसी तावील के, बगैर किसी दलील के और बगैर किसी ऐसे काम के जो एक्सेप्शंस यहाँ पे अभी अल्लाह ताला बताएगा कि वो एक्सेप्शंस क्या हैं। वमन कुतिला मजलूम, और जो मारा गया एक मजलूम यानी उस पर जुल्म हुआ और उसकी जान गई, फ़क़द जअलना, बस तहकीक हमने मुकर्रर किया है, लिवली यही, उसके वारिस के लिए, सुल्तानन, एक दलील, एक इख्तियार, एक कंट्रोल, फला युस्रिफ, बस वो हद से ना बढ़े, फिल कत्ल, कत्ल में, इन्नहु, बेशक वो, काना मंसूरा, वो मदद दिया गया है। सो जो मजलूम मारा गया तो हमने उसके वारिस को एक हक दिया है, और ये कौन सा हक है? ये किसास है कि वो उसके बदले में उस कातिल को कत्ल कर सकता है, लेकिन फिर ये उसमें हद से आगे ना बढ़े। और इसकी मिसालें आलिमों ने और हमारी शरह में इसकी मिसाल ये है कि एक को कत्ल करने के बजाय दो को कर दे, या उस उस एक के किसी बेटे को या उस एक के किसी भाई को कत्ल कर दे, या फिर ये है कि कत्ल करने के बाद उस लाश की बेहुरमती करे या उसका मुसला करे। सो ये सब बातें इसमें शामिल हैं कि युसरिफ, इसराफ नहीं करना, ज्यादती नहीं करनी। फिल कत्ल इन्नहु कान मंसूरा, बेशक वो मदद दिया गया है। वला तक़रबू माल अल यतीम, यतीम के माल के करीब भी नहीं जाना, इल्ला, मगर बिल्लती ही अहसनु, इस तरीके से जो बेहतरीन है, यानी कि जो एहसान का तरीका है, जो उस बच्चे के फायदे में है। अगर वो तुम्हारे फायदे में है भी तो उससे उस बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा, बल्कि ये उसके फायदे के लिए भी है। हत्ता, यहाँ तक कि यबलुगा अशुद्धहु, वो पहुंच जाए अपनी जवानी को। और सूरह निसा में है कि वो निकाह की उम्र को पहुंच जाए, यानी बलूगत में पहुंच जाए। व औफू बिल आहदे, और वादा पूरा करो। इन्नल आहदा, बेशक वादा, काना मसऊला, उसके बारे में सवाल होगा, वो पुरसिश किया जाने वाला है। व औफुल कैला, और वफा करो पैमाने को, वजन को, इज़ा किल तुम, जब तुम नापो, वजीनू, और वजन करो, बिल किस्तास, तराजू के साथ। किस्तास तराजू को कहते हैं, अल मुस्तकीम, सीधा, यानी कि उस तराजू को। और फिर ये गो के एक फिजिकल तराजू है जिसमें वजन करके चीजें बेची जाती हैं, उसके बारे में ये हुक्म है। लेकिन मुआशरे में जहां पर भी इंसाफ का मामला हो, ये उसके लिए भी हुक्म है। जैसे कि वजन पूरा दो और नाप तोल में कमी ना करो, ये हुक्म एक इंडिविजुअल के लेवल से लेकर पूरे मुआशरे पर
अप्लाई किया जा सकता है। ये पूरा मुआशरा एक इंसाफ और एक अदल के उसूल पर कायम हो तो वो एक पुरअमन मुआशरा होगा। वरना जिस मुआशरे में कोई तराजू भी सीधी नहीं रखता और तराजू के बाट भी उसने धोखा देने के लिए एक को भारी बनवाया हुआ है और एक को हल्का बनवाया हुआ है, जैसा हमारे मुआशरे में आम है, उस मुआशरे में फिर खैर होना और वहां पे फिर एक रियासत का कायम होना, और वो भी नबवी रियासत का कायम होना मुमकिन नहीं है। ज़ालिका खैर, ये बेहतर है, व अहसनो, और सबसे बेहतर, सबसे अच्छा है, तावीला, अंजाम के लिहाज से। वला तक़्फ़, और उसके पीछे ना पड़ो, उसको फॉलो ना करो, मा लैसा लका बिही इल्मुन, जिसका तुम्हें कोई इल्म नहीं है। किसी ऐसे अमर के पीछे ना पड़ो जिसका, और ये बहुत अहम है आजकल हमारे फी जमाना, कि देखो किसी ऐसी चीज के पीछे ना पड़ो जिसका तुम्हें इल्म नहीं है। हमारे यहाँ अगर आप देखें, हम सिर्फ एक टीवी का प्रोग्राम देख के या एक सोशल मीडिया की पोस्ट देखकर ये समझते हैं कि हम इस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट बन गए हैं, या हम गूगल पर एक सर्च करके ये समझते हैं कि ये बात अब हमें पूरी समझ आ गई है, और जहां पर भी ये बात हो रही होगी वहां पे हम अपनी इल्मियत झाड़ना, और वहां पे हम वो झूठी सच्ची बातें सुनाना जो हमने किसी के वेबसाइट पे पढ़ी हुई हैं, गोया हम अपना फर्ज ऐन समझते हैं। फजूल बातों में वक्त जाया नहीं करना। इस वक्त जो मेरी जितने लोग सुन रहे हैं और जो सुनेंगे, जिन उनसे ये गुजारिश है कि सबसे पहले तो अपना वक्त सोशल मीडिया पर और टीवी पर सियासत पर जाया करना बंद कर दें। इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। हम जिस चीज के बारे में कुछ नहीं कर सकते, जिस चीज को हम डायरेक्टली जाके कहीं नहीं क्वेश्चन कर सकते, बल्कि वो चीज उल्टा हमारा जहनी सुकून और हमारी सोच की डायरेक्शन खराब करती है, उससे परहेज करें। ये इसी परहेज का नाम तकवा है। हर लम्हे में हमारे पास एक चॉइस है। अल्लाह ताला हमें एक इंतखाब करने की ताकत अल्लाह ने हमें दी है, एक कुव्वत इरादी हमें अल्लाह ने दी है। हर लम्हे में हम कोई ऐसा काम कर सकते हैं जिससे हमें फायदा हो, जिससे हमारे इर्द गिर्द के लोगों को फायदा हो, या हम वो लम्हा टीवी या सोशल मीडिया पर झूठी सच्ची बातें देखने में और उन पर कुढ़ने में और उनको बुरा भला कहने में, बल्कि उल्टा अपनी नेकियां उन कैरेक्टर्स को देने में जाया कर सकते हैं जो जो यकीनन वो नहीं डिजर्व करते कि हम अपनी थोड़ी बहुत ही नेकियां भी उनको गिबत, उनके पीछे गिबत करके उनको दे दें। सो ये बहुत अहम हुक्म है। एक एक उम्मत को ये हुक्म दिया जा रहा है, लेकिन एक इंडिविजुअल को भी, कि फोकस्ड रहना है, और अपना फोकस कैसे नहीं खराब होने देना, खैर पर अपना फोकस रखना है। वला तक़्फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं है उसके पीछे ना पड़ो। इन समा वल बसरा, बेशक कान और आंखें, वल फुआदा, और वो दिल, कुल्लु उलाइका, हर एक ये, कान अनहु मसऊला, उसके बारे में सवाल होने वाला है। अल्लाह पूछेगा, ये आंखें दी थी, क्या देखते रहे, किस चीज पर वक्त जाया किया, किस चीज पर वक्त लगाया, इनका तुमने क्या फायदा उठाया, इन आंखों के जरिए तुमने जो मेरी निशानियां देखी उनका तुमने क्या इस्तेमाल किया। अल्लाह ताला ने कान दिए हैं, कहाँ लगाए। अल्लाह ताला ने इल्म दिया है, अल्लाह ताला ने दिमाग दिया है, सोच दी है, ये सब कहाँ लगाया। वला तमशी फिल अर्दि मरहन, और ना चलो इस जमीन में अकड़ कर, इतराते हुए। इन्नका, बेशक तुम, लन तखरिकल अर्दा, तुम जमीन नहीं फाड़ सकते कि ये टुकड़े टुकड़े हो जाए तुम्हारे कदम रखने से। वलन तबलुगल जिबाला, और ना ही तुम, और हरगिज नहीं हो सकता, ऐसा नहीं होगा। लन एक फ्यूचर टेंस के लिए है, और इसमें एक कॉन्फर्मेशन है कि ऐसा हरगिज नहीं होगा। सो हरगिज नहीं होगा तबलुगल जिबाला, कि तू पहुंच जाए पहाड़ों को, तूला, बुलंदी में। सो एक इंसान को उसकी हैसियत समझाई जा रही है कि इस जमीन पर अकड़ कर और इतराते हुए चलने का क्या फायदा। तुम्हारे क्या पैर जोर जोर से मारने से क्या तुम जमीन को फाड़ दोगे।
آواز نہیں آ رہی آپ کی. ہلو. کیجیے گا معاف کیجیے گا یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے ذرا ڈاکٹر صاحب کی آواز نہیں آ رہی. ہلو. 1 منٹ. 1 منٹ، سیشن لوڈ ہو رہا ہے. ہاں جی اب ٹھیک ہے. آواز آ رہی ہے؟ اب آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی آ اوکے. رہی ہے. اوکے جی. ابھی ڈسکنیکٹ. جی جی آ رہی. اوکے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو زمین پر اکڑ کر نہ چلو، نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ ہی تم پہاڑوں کی بلندی تک پہنچ سکتے ہو. کل ذالک، یہ ساری کی ساری باتیں، کان سیئہ، ان کی یہ ساری برائیاں، جو برائیاں ہیں، عند ربک مکروہا، یہ تیرے رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہیں، کراہت ہے ان چیزوں میں. ذالکا، یہ بات، مما اوہا الیکا، اس میں سے ہے جو وہی تیری طرف تیرے رب نے کی ہے، من الحکمت، حکمت میں سے. ولا تجعل، اور نہ بنا، مع اللہ، واپس وہیں پر بات جا رہی ہے کہ شرک ہرگز نہیں کرنا، نہیں بنانا اللہ کے ساتھ الہن آخرا، ایک معبود کوئی اور. فتلقا، پس تو ڈال دیا جائے، فی جہنما، اگر ایسا کیا، اگر شرک جیسا گناہ کیا تو پھر یقیناً ڈال دیا جائے گا جہنم میں، ملومن، ملامت زدہ، مدھورا، دھکیلا ہوا، راندہ درگاہ، جیسا کہ شیطان ہے. افاسفاکم، کیا پس تمہیں چن لیا ہے، ربکم، تمہارے رب نے، بالبنین، بیٹوں کے لیے، واتخذا، اور بنا لیا ہے، من الملائکۃ اناسن، فرشتوں میں سے بیٹیاں. انکم، بے شک تم، لتقولون، البتہ تم کہتے ہو، قولا عظیما، ایک بہت بڑی بات، یعنی کہ ایک بہت بڑا بول بولتے ہو، تمہیں بھی اندازہ نہیں ہے کہ تم کتنی بڑی بات کر رہے ہو. سو اللہ سے تم تو بیٹے مانگتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ اللہ نے ہمیں بیٹے دیے ہیں اور اللہ نے ہمارے اوپر رحمت کی ہے، جبکہ تم نے خود یہ دیویاں اور یہ بت اللہ کی بیٹیاں بنا دیا ہے. اور یہ بھی مشرکین مکہ کے لیے خاص طور پہ ایک اشارہ تھا، کیونکہ ان کے پاس ایسی دیویاں تھیں جن کو وہ اناس کہتے تھے کہ یہ بیٹیاں ہیں، اور یہ اصل میں فرشتے تھے اور یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو تم ایک بہت بڑی بات کرتے ہو. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ، اور تحقیق ہم نے پھیر پھیر کے بیان کیا ہے، صرفا، ہم نے طرح طرح سے بیان کیا ہے اس قرآن میں، لیذکروا، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. وما یزیدہم، اور نہیں بڑھتی ہے ان کی، الا نفورا، مگر نفرت. جب وہ توحید کا بیان سنتے ہیں تو ان کے دل میں بجائے توحید آنے کے مزید نفرت بڑھتی ہے کفار کے لیے. قل لو کانا، فرما دیجئے اگر ہوتے، معہو، اس کے ساتھ، آلہتن، اور بھی معبود، کما یقولون، جیسے کہ وہ کہتے ہیں، اذل لبتغو، تو اس صورت میں وہ ضرور ڈھونڈتے، الی ذی العرش، اس آسمان والے کی طرف، سبیلا، کوئی راستہ. اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ دیوی دیوتا ہیں اور یہ وہ ڈیٹیز ہیں جو ہمیں اس آسمان والے اللہ تک پہنچانے کا واسطہ ہیں اور وسیلہ ہیں اور یہ ہمارا راستہ ہے، تو اللہ فرماتا ہے اگر ایسی کوئی چیزیں زمین پر موجود ہوتی تو کیا وہ مجھ تک پہنچنے کا راستہ نہ ڈھونڈتے؟ کیا تمہیں وہ راستے نہ نظر آتے جن پر چل کے وہ مجھ تک پہنچتے ہیں؟ یا وہ مجھ تک پہنچ ہی جاتے، اگر وہ واقعی مجھ تک ان کی باتیں پہنچا سکتے ہیں تو وہ یقیناً مجھ تک پہنچ جاتے. سبحانہ،
وہ پاک ہے، وتعالی اور وہ برتر ہے اس سے، اما یقولون جو وہ کہتے ہیں، علوًا بہت عالی، بہت اونچا، کبیرہ بہت بڑا۔ تسبح لہ پاکیزگی بیان کرتے ہیں اس کی، السماواتی السماواتو، کیونکہ سماوات یہاں پہ فاعل ہے، وہ پاکیزگی بیان کر رہا ہے، تو تسبح لہ تسبیح کرتے ہیں، پاکیزگی بیان کرتے ہیں، لہو اس کے لیے، السماوات السماوات السبع وہ ساتوں آسمان، والارض اور زمین، ومن فیہن اور جو کچھ ان میں ہے۔ اب سبحا کا مطلب یہاں پہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا ڈائگریس کر کے میں بتاتی ہوں، سین بے ہا یہ اس کی روٹ ہے، اور اس کا مطلب ہے تیرنا، اس کا مطلب ہے سوئمنگ کرنا۔ سو تسبیح ایک ایسا عمل ہے، کیونکہ پانی میں اگر انسان سوئمنگ نہ کرے، اگر وہ تیر نہ رہا ہو تو وہ پانی میں ڈوب جائے گا۔ تسبیح کے لیے استاد یہ کہتے ہیں کہ تسبیح کرنا اور ذکر کرنا یہ ایک ایسا عمل ہے جس سے انسان اس دنیا کی اوپر کی سطح میں رہتا ہے، وہ اس دنیا میں ڈوبنے سے بچ جاتا ہے۔ جس وقت اس کو اپنا ذکر بھولتا ہے، اس کو اپنی نصیحت بھولتی ہے، جس وقت وہ تسبیح نہیں کر رہا ہوتا اور اس کا دھیان اس دنیا میں لگ جاتا ہے، وہ اس دنیا میں ایسے ڈوب جاتا ہے جیسے کوئی ایسا انسان جس کو پانی میں تیرنا نہیں آتا۔ سو بڑا ہی ایک خوبصورت تمثیل ہے یہ تسبیح کو ایکسپلین کرنے کے لیے۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس میں نہیں بلیو کرتے کہ ہم تسبیحیں پھیریں، وہ دانے پھیریں۔ اصل میں تسبیح کا مطلب ہے کہ پاکیزگی بیان کرنا، اس کا مطلب کچھ گننا نہیں ہے، اس کا مطلب کوئی خاص مقدار میں کسی خاص وقت کے لیے کوئی خاص لفظ بولنا نہیں ہے۔ تسبیح، اور سب سے آسان تسبیح جو ہمیں ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ 4 کلمے ہیں جو ایک لائن میں بولے جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یاد ہوتے ہیں، یہ بہترین تسبیح ہے۔ یہ ہر وقت یہ ذکر ہمارے دل میں جاری رہنا چاہیے، جب بھی ہمیں یاد آئے ہمیں فوراً یہ الفاظ بولنے چاہیے۔ یہ وہ تسبیح ہے جو شاید انسان کو اس دنیا کی کثافتوں میں ڈوبنے سے بچا سکتی ہے، اور ہر وقت اس کو اپنے خالق کے ساتھ ایک کنیکشن ہوتا ہے۔ سو تسبح لہ اس کی تسبیح کرتے ہیں یہ ساتوں آسمان اور یہ زمین۔ اب ان میں جاندار اور بے جان اور نباتات، جمادات، اس میں سب کچھ شامل ہے، اس میں ہوا شامل ہے، اس میں پانی شامل ہے، اس میں پتھر شامل ہیں، سب کچھ بیان کرتا ہے جو کچھ ساتوں آسمانوں میں اور زمین میں ہے، وہ من فیہن اور جو بھی ان کے درمیان ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ اور نہیں ہے کوئی بھی چیز، الا مگر، یسبح بحمدہ کہ وہ پاکیزگی بیان کرتی ہے، تسبیح کرتی ہے، اور وہ اس کی حمد بیان کرتی ہے، اللہ کی تعریف کرتی ہے، ولیکن اور لیکن، لا تفقہون تم نہیں سمجھتے، تسبیحہم ان کی تسبیح۔ سو انسان کو یہاں اللہ یہ بتا رہا ہے کہ تمہیں وہ حس نہیں دی گئی کہ تم ان کی تسبیح سن لو۔ اب یہ جو لوگ ریسرچ کرتے ہیں بدقسمتی سے ان میں مسلمان ہیں نہیں، وہ مسلمان تو نہیں ہے نا، انہوں نے قرآن پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جو لوگ ریسرچ کرتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں، ہر چیز کے پیچھے جاتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر جاندار اور ہر بے جان میں ایک وائبریشن ہوتی ہے، اس میں ایک خاص قسم کی وائبریشن کو اردو میں کیا بتاؤں آپ کو، کہ اس میں ایک خاص قسم کی تھرتھراہٹ ہوتی ہے جو اس کے لیے یونیک ہوتی ہے۔ اگر ایک خاص قسم کا پتھر ہے تو اس میں وہی فریکوینسی پائی جائے گی، اگر کوئی پانی کی کسی خاص جگہ کا پانی ہے تو اس میں وہی فریکوینسی پائی جائے گی جو اس جگہ کے ساتھ مخصوص ہے۔ سو وہ اپنی تحقیق کے ذریعے ایک انتہائی پراسرار چیز دریافت کر چکے ہیں، جبکہ ہم مسلمانوں کو یہاں قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ ہر چیز تسبیح کر رہی ہے اللہ کی تعریف کے ساتھ، لیکن تم نہیں سمجھتے ان کی تسبیح کو، تمہارے پاس تفقہون فقہ، تمہارے پاس وہ دماغ نہیں ہے، تمہاری وہ بینڈ وڈتھ نہیں ہے کہ تم ان کی تسبیح کو سمجھ لو۔ انہو بے شک وہ کان حلیما
وہ تو بڑا بردبار ہے، بڑے حلم والا ہے، غفورا بخشنے والا ہے۔ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ اب جب اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ ہر ایک چیز تسبیح کر رہی ہے اللہ کی، اب اللہ یہ بتاتا ہے کہ ہاں بندوں میں ایسے لوگ ہیں، دو قسم کے لوگ ہیں۔ جب تم قرآن پڑھتے ہو، جعلنا بینک، ہم بنا دیتے ہیں، ہم ڈال دیتے ہیں تمہارے درمیان، وبین الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، اور ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، حجابن، ایک پردہ، مستورا، چھپا ہوا۔ یہ بہت خوبصورت تسلسل ہے آیات کا، بڑی خوبصورت اس میں کنیکشنز ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم تو جب قرآن سنتے ہو اور تمہارے دل پہ جو اثر ہوتا ہے تو تمہیں یقیناً اس بات کا صدمہ ہوتا ہوگا کہ یہ میں جب لوگوں کے سامنے پڑھتا ہوں تو ان پر ایسا اثر کیوں نہیں ہوتا۔ جب ایک انسان کے اور چند انسانوں کے جو صحابہ ہیں ان کے دلوں پہ یہ ایسا اثر ڈال سکتا ہے، تو پھر یہ قرآن ان لوگوں کے دلوں پر کیوں نہیں ایسا اثر کرتا؟ تو اللہ تعالیٰ وہ تسلی یہاں پہ دے رہا ہے کہ دیکھو، اس کائنات کی ہر ایک چیز، چاہے وہ تمہیں نظر آئے یا نہ آئے، وہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے، وہ اللہ کی تسبیح میں اور اللہ کی حمد میں لگی ہوئی ہے۔ اسی طرح جب تم قرآن پڑھتے ہو تو تمہارے اندر بھی ایک خاص قسم کی وائبریشن پیدا ہوتی ہے، ایک خاص قسم کی تھر تھراہٹ پیدا ہوتی ہے، اور وہ لوگ جن کا آخرت پر ایمان ہے، جن کو یہ ایمان ہے کہ انہوں نے اپنے اللہ سے جا کے ملنا ہے، ان لوگوں کے دلوں میں وہی وائبریشن پیدا ہوتی ہے۔ لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو اس بات پر ایمان نہیں رکھتے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے قرآن کے پڑھانے والوں، پڑھنے والوں، جب تم قرآن پڑھتے ہو تو تمہارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، جو اکاؤنٹیبلٹی پر، احتساب پر ایمان نہیں رکھتے، ایک پردہ ڈال دیا جاتا ہے، مستورہ، جو چھپا ہوا ہے، وہ تمہیں نظر نہیں آتا، لیکن وہ پردہ تمہارے درمیان تان دیا جاتا ہے۔ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، اور ہم نے ڈالے ہیں ان کے دلوں پر، اکنتن، پردے۔ کسی چیز کو چھپانے کو کنہ کہتے ہیں، کنہ ان پردوں کو کہتے ہیں جو ہم کھڑکیوں پر ڈالتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً، ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں، أَن يَفْقَهُوهُ، کہ وہ اسے نہ سمجھیں۔ یہ وہ کانسیپٹ ہے یہاں پہ قرآن میں جس کو استاد سلب توفیق کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کو سمجھنے کی توفیق ہر کسی کو دی ہوئی ہے، لیکن جو اختیاری طور پر ہدایت سے منہ موڑتا ہے اور جو اختیاری طور پر یہ کہتا ہے کہ مجھ سے کوئی حساب نہیں لے گا اور میرا کوئی حساب نہیں ہے اور مجھے اللہ پر ایمان لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس سے اس کی توفیق آہستہ آہستہ لے لی جاتی ہے۔ وہ توفیق جو ہدایت عامہ کو سمجھنے کی ہے، وہ توفیق جو ایک ان پڑھ مسلمان جب ایک فصل میں اور پودوں میں پھر رہا ہوتا ہے اور وہ اس کو دیکھ کے کہتا ہے سبحان اللہ، یہ میرے اللہ کی قدرت ہے، جو انسان آخرت پر ایمان نہیں رکھتا اس سے یہ نشانی سمجھنے کی توفیق بھی سلب کر لی جاتی ہے، اور اس کو سلب توفیق کہتے ہیں۔ یہ وہ سلب توفیق کا بیان ہے کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال دیے ہیں، جس کو سورہ البقرہ میں سم بکم عمی فہم لا یرجعون، پھر یہ لوٹیں گے نہیں۔ ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی ہے۔ یہ وہ عمل ہے جس کو اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہا ہے۔ وفی آذانہم، اور ان کے کانوں میں، وقرا، ایک بوجھ ہے، ایک گرانی ہے، اور یہ اس کلام کو نہیں سن سکتے، نہ اسے سمجھ سکتے ہیں۔ وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ، اور جب تم ذکر کرتے ہو ربک، تیرے رب کا، فی القرآن، اس قرآن میں، وحدہ، کہ وہ یکتا ہے، ولو، وہ بھاگ جاتے ہیں، علی ادبارہم، اپنی پیٹھوں پر، نفورا، نفرت کرتے ہوئے۔ بہت مشکل ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں اور ہم جیسے سوچتے ہیں کہ قرآن سن کے کیسے کسی کے دل میں نفرت آ سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جب آپ قرآن پڑھانے کا ارادہ کرتے ہیں اور
कुरान इतना जब आप समझ जाते हैं कि आप ये समझते हैं कि आप इसे और लोगों को समझा सकते हैं, तो अल्लाह ताला आपको अपने बहुत बड़े बड़े करिश्मे दिखाता है। और ऐसा हुआ है, मतलब मैं तो कुरान की एक तालिब इल्म हूँ, लेकिन मैंने भी ऐसे लोग देखे हैं जो उन महफिलों से उठ के भाग जाते हैं, निकल जाते हैं बुरा भला कहते हुए। और ये इंतहाई एक काबिल रहम हालत है एक इंसान की, जब वो हक सुनने से महरूम कर दिया जाए, वो कुरान जैसा कलाम सुनने से महरूम कर दिया जाए। लेकिन ऐसे लोग होते हैं, बल्कि ऐसे लोग हमारे इर्द गिर्द एग्जिस्ट करते हैं। नहनु आलम, हम खूब जानते हैं, बिमा यस्तमिऊन बिही, जिस नीयत से वो इसको सुनते हैं, इसकी तरफ कान लगाते हैं। इस यस्तमिऊन इलैका, जब वो तेरी तरफ कान लगाते हैं। व इज हुम, और जब वो नजवा सरगोशी करते हैं। इस यकूल ज़ालिमूना, जब कहते हैं ये जालिम, इन तत्तबिऊना, नहीं तुम पैरवी करते, इल्ला मगर, रजुलम मसहूरा, एक ऐसे इंसान की जो सहरजदा है। जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि मेराज हो चुकी थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुनूनी होने के और मशहूर होने के इल्जामात लगाए जा रहे थे। तो तुम नहीं पैरवी करते मगर एक ऐसे इंसान, वो इस नीयत से इस कलाम को सुनते हैं कि इसमें से वो ऐसे मीन मेख निकालें और ऐसी बातें निकालें जो अनहोनी हैं। मसलन इस जमीन की के राज और सातों आसमान और जन्नत और दोजख, कि वो इसमें ऐसी तावीलें निकालें कि वो इसके सुनने वालों को कहें कि हमने तो कहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाउज़ुबिल्लाह, उनका दिमाग ठीक नहीं है। वो इस नीयत से इसे सुनते हैं। फी समाना भी ऐसे लोग हैं जो सिर्फ इस नीयत से कुरान को सुनते हैं कि वो इसमें एतराज कर सकें और वो इसके बारे में लोगों से लड़ सकें। बाकायदा उस्ताद, क्योंकि ये तो एक सुपरफिशियल दौरा है, लेकिन उस्तादों के दौरों में ये बात सिखाई जाती है कि अगर इस सूरत के बारे में और अगर इस आयत के बारे में तुमसे किसी ने ये सवाल किया, तो इसका मतलब ये है कि वो कुरान को सीखने की गर्ज से नहीं सुन रहा, वो कुरान को एतराज की नजर से देख रहा है और वो उसको एतराज की नीयत से सुन रहा है। उन्जुर, देखो तो, कैफ ज़रबू लकल अमसाला, कैसे उन्होंने बयान की हैं तुम्हारे लिए मिसालें। फजवल्लू, बस वो गुमराह हुए। फला यस्ततबिऊना, बस वो इस्तिताअत नहीं पाते, सबीला, किसी और रास्ते की। वक़ालू, और वो कहते हैं, सबसे बड़ी बात जो वो करते थे और मक्का वाले और आज तक लोग ये बात करते हैं, अइज़ा कुन्ना इज़ाम, क्या जब हम हो गए हड्डियां, व रुफातन, और रेजा रेजा, किरची किरची, इन्ना, क्या फिर हम, लमबऊसूना, फिर से जी उठेंगे, खल्कन जदीदा, एक नई पैदाइश में। सो ये उनके एक्चुअल अल्फाज थे, इज़ाम व रुफात। क्या ऐसा हो सकता है कि जब हम हड्डियां हो जाएं और हमारी हड्डियों का भी सुरमा बन जाए, तो हम भला फिर से पैदा हो जाएंगे एक नई तख्लीक में। कुल, फरमा दीजिए, कूनू हिजारतन औ हदीदा, तुम पत्थर बन जाओ या लोहा बन जाओ, औ खल्कन, या कोई और मखलूक बन जाओ, मिम्मा यकबुरु, जो इससे भी बड़ी हो, फी सुदूरिकुम, तुम्हारे सीनों में या तुम्हारे ख्याल में। फसयकूलूना, बस अनकरीब ये कहेंगे, मैं युईदुना, कौन हमें लौटाएगा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो कह रहे हैं कि हम एक नई तख्लीक में पैदा होंगे, तो कौन ऐसा करेगा। कुलिल्लज़ी, फरमा दीजिए, वो जात, फतवरकुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, अव्वल मर्रा, पहली बार। यानी पहली बार पैदा करना कोई आसान था। उस पैदाइश से, उस तख्लीक में से तुम गुजर के आ गए हो और तुम बड़े इंसान बन गए हो, और अल्लाह ने तुम्हें जो तौफीक दी है, तुम उसे ईमान लाने में नहीं लगा रहे, यहाँ तक कि वो तुमसे सल्ब कर ली गई है। उन लोगों को ये जवाब दो कि जैसे जिसने पहली दफा पैदा किया है, दूसरी दफा पैदा करना कोई मुश्किल नहीं है। फसयुनगिदूना, बस वो आम, गोल गोल हिलाएंगे, जैसे ऐसे करके सर हिलाना, बस वो हिलाएंगे, इलैका रुऊसहुम, तुम्हारी तरफ अपने सर, व यकूलूना, और वो कहेंगे, मता हुआ, ऐसे ऐसे कैसे होगा। कुल, फरमा दीजिए, आसा,
हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, अन यकून करीबा, कि ये बात करीब ही हो। यौम यदऊकुम, जिस दिन वो तुम्हें पुकारेगा, फयस्तजीबूना, बस तुम जवाब दोगे, तुम इस्तिजाब करोगे, तुम उस हुक्म की तामील करोगे, बिहम्दिही, उसकी तारीफ के साथ, तब तो तुम्हें फौरन समझ आ जाएगी। वतजुन्नूना, और तुम ये गुमान करोगे, इल्लबिस्तुम, ये कि तुम नहीं रहे, इल्ला कलीला, मगर पढ़ा थोड़ा सा। ये दुनिया में वो कुरान में है कि वो कहेंगे कि यौमन और बादा यौम, जब उस दुनिया में उस आखिरत में जब आंख खुलेगी, तो इंसान एक दूसरे से पूछेगा कि तुम कितनी देर दुनिया में रहे थे। और जो अक्लमंद होंगे वो कहेंगे यौमन और बादा यौम, या एक दिन या उसका भी कुछ हिस्सा। सो इस दुनिया की जिंदगी की ये हकीकत है कि वो कहेगा कि तुम कब तक रहे, और कि तुम नहीं रहे मगर बहुत थोड़ा सा। वकुल li इबादी, और फरमा दीजिए मेरे उन लोगों को, यकूलुल्लती, कि वो कहें वो बात, हिया ahsan, जो बेहतरीन हो। बार बार मोमिनों को ये कहा जा रहा है, जैसे कि सूरह अल बकरा में था, वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, लोगों से वो बात करो जो बेहतरीन हो। तो मेरे बंदों से कह दीजिए, यकूलुल्लती हिया ahsan, वो बात करें जो सबसे अच्छी हो। और ये हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से पता है कि अच्छी बात कहो या खामोश रहो। नेगेटिव बातें, किसी को दुख देने वाली बातें, ताना इंतहाई नापसंदीदा है, उसके ऊपर सख्त वईदें हैं कुरान में। किसी का ऐब जोई सख्त गुनाह है, और कुरान में उसके ऊपर सख्त वईदें हैं। वो बात करो जो सबसे अच्छी हो। इन्न शैतान, बेशक शैतान, यनज़गु बैनहुम, वो फसाद डालता है तुम्हारे दरमियान। शैतान वो सरगोशी करता है जहां से बदगुमानी शुरू होती है, और जिसने उसकी सरगोशी पे लब्बैक कह दिया, वो फिर एक गिरावट की और डिप्रेशन की और अफसोस की और मुखालफत की पाताल में जा गिरता है। इन शैताना, बेशक शैतान, कान लिल इंसानी, है वो इंसान के लिए, अदुव्वम मुबीना, एक खुला दुश्मन। रब को आलम बिकुम, तुम्हारा रब तुम्हें खूब जानता है। ई यशा, अगर वो चाहे, यरहमकुम, वो तुम पर रहम करे। औ ई यशा, और अगर वो चाहे, युअज़्ज़िबकुम, वो तुम्हें अजाब दे दे। अल्लाह मुख्तार कुल है, उसका तसर्रुफ अनलिमिटेड है। वमा अरसलना का, और हमने नहीं भेजा आपको, अलैहिम वकीला, इन पर कोई निगहबान बना के, इन पर कोई इनका वकील बना के, आपने सिर्फ पैगाम पहुंचाना है। इसी तरह कुरान पढ़ाने वालों ने भी पैगाम पहुंचाना है। वरब्बु का आलम, और तेरा रब खूब जानता है, बिमन फिस समावाति वल अर्द, जो कुछ आसमानों में है और जमीन में। वलक़द फज़्ज़लना, और तहकीक हमने फजीलत दी है, बादन नबीयीना, बाज नबियों को, अला बादिन, बाजों पर। वो आतईना, और हमने अता की थी, दाऊदा जबूरा, दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूर। खुलिद उल्लज़ीना, फरमा दीजिए कि पुकारो तुम उन लोगों को, जाम तुम मिन दूनिही, जिनके बारे में तुम गुमान करते हो उसके सिवा। सो ये वो माबूद हैं जो इन्होंने अपने लिए बनाए हुए थे। अल्लाह फरमाता है कि तुम बुलाओ उनको जिनके बारे में तुम्हारा गुमान है कि वो अल्लाह के सिवा माबूद हैं। फला यमलिकूना, बस वो कोई इख्तियार नहीं रखते, उनकी कोई मिल्कियत नहीं है, कशफत दुर्र अनकुम, कि वो तुमसे किसी तकलीफ को दूर कर दें, वला तहवीला, और ना ही उसे बदलने का। जो कुछ तुम्हें लाहक है, जो कुछ तुम्हारे साथ होता है, वो अल्लाह ताला के इख्तियार में है। उलाइकल लजीना, यही वो लोग हैं, यदऊना, जिन्हें वो पुकारते हैं, यब्तगूना, जो ढूंढते हैं, इला रब्बिहिमुल वसीलता, अपने रब की तरफ एक वसीला। वो लोग जिन्हें ये पुकारते हैं, उलाइकल लजीना, ये वही लोग हैं, यदऊना, पुकारते हैं। सो लोग जिन जिन लोगों को पुकारते हैं, ए हमारे पीर मुर्शद, ए हमारी बीबी, ए हमारे कब्र में जो भी हैं,
اے ہمارے منسٹر صاحب، اے ہمارے باس، اے ہمارے جرنیل صاحب، جو بھی بڑے لوگ ہیں، جو ہمارے صدر صاحب، ہمارے وزیر اعظم صاحب، جن کو بھی یہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، یبتغون الی ربہم الوسیلۃ، وہ تو خود ڈھونڈتے ہیں اپنے رب کی طرف پہنچنے کے راستے، ایہم اقرب، کہ کون زیادہ قریب ہے، وہ یرجون رحمتہ، اور وہ امید رکھتے ہیں اس کی رحمت کی، وہ یخافون عذابہ، اور وہ خود ڈرتے ہیں اس کے عذاب سے۔ سو جن کو تم پکار رہے ہو وہ تو تمہیں جیسی مخلوق ہیں، تمہاری طرح بالکل وہ بھی رب کے قریب ہونے کے وسیلے ڈھونڈتے ہیں، اور وہ اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں، اور وہ اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں۔ ان ربک، ان عذاب ربک، بے شک تیرے رب کا عذاب، کان محذورا، ہے وہ ایک ڈرنے کی چیز، وہ ایک اس چیز سے ڈرنا چاہیے۔ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ، اور نہیں ہے کوئی بھی بستی، إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا، مگر یہ کہ ہم اسے ہلاک کرنے والے ہیں، قبل یوم القیامت، قیامت کے دن، قیامت کے دن سے پہلے ہم بستی کو، سب بستیوں کو ہلاک کرنے والے ہیں، او معذبوها، یا ہم اسے عذاب دیں گے، عذاباً شدیدہ، ایک شدید عذاب، کا نذالکا، یہ بات فی الکتاب مستورہ، کتاب میں لکھی ہے، یہ بات لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے۔ وما منعنا، اور ہم نے نہیں منع کیا، ان نرسل بالآیات، یہ کہ ہم بھیجیں نشانیاں، الا مگر، ان کذب بها الاولون، یہ کہ اس کو پہلوں نے جھٹلایا ہے، یعنی جب وہ جھٹلاتے تھے اور ان پر عذاب آ جاتے تھے اور ان پر تکلیفیں آ جاتی تھیں، تو پھر ہم مزید آیات بھیجتے تھے، پھر ہم رسول بھیجتے تھے۔ وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ، اور ہم نے قوم سمود کو وہ اونٹنی دی تھی، مبصرتن، جو ایک بصیرت کا ذریعہ تھی، ان کو اللہ کی آیت دکھانے کے لیے تھی، فظلموا بہا، تو انہوں نے اس پر ظلم کیا۔ یہ حضرت صالح علیہ السلام کا قصہ جو ہم پڑھ چکے ہیں، وما نرسل بالآیات، اور ہم نہیں بھیجتے کوئی نشانی، الا تخویفا، مگر ایک تخویف، ایک خوف دلانے کے لیے۔ یہ آیت نمبر 59 ہے۔ انشاءاللہ اگلا سبق کل پڑھیں گے۔ اللہ ہم سب کو قرآن سمجھ کے اس پہ عمل کرنے والا اور اس کو آگے پہنچانے والا اہل القرآن بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔